अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज वकार रियाज। आप हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म को देख रहे हैं, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, थैंक यू। सबसे अहम बात जो माली बेज़ाब्तियों की जो इंकशाफ हुआ है वो है 141 अरब रुपए से भी जायद की माली बेज़ाब्तियां। ऑडिट रिपोर्ट 2023 से 24 में इंकशाफ हुआ है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में जो लोग मुस्तहिक थे, जो लोग जो जिनके आप क्राइटेरिया जिनका बना के जिनको मुंतकली की जाती थी, उसमें माली बेजातियों का इंकशाफ हुआ। एक इंतहाई बड़ा मेगा स्कैंडल करप्शन का इंकशाफ बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में, जहां जिन लोगों की वो जो डिजर्व नहीं करते थे, नीडी नहीं थे, उसमें चाहे वो बिजनेसमैन है, टैक्स पेयर है, उसमें सरकारी जो सरकार के मुलाजमीन है, उनका भी पाया जाना इंकशाफ हुआ है। और ये इंतहाई अहम तशवीशनाक बात है और इंतहाई काबिल मजम्मत बात है, और इसके ऊपर सरकार को बड़ा एक्शन लेना होगा कि वो लोग जो डिजर्व नहीं करते थे उनको आपने वो फायदा पहुंचाया, और वो लोग जो डिजर्व करते थे, गरीब थे, मुस्तहिक थे, नादार थे, उनके अकाउंट से जो कैश मुंतकली के जो बड़ा करप्शन और इंकशाफ हुआ है वो इंतहाई अफसोसनाक है। 141 अरब रुपए की माली बेजाब्तियां बहुत बड़ा मामला है। इसमें उन लोगों को भी शामिल किया कि जिन खानदानों के कार्ड्स भी नहीं थे, आईडी कार्ड भी तक नहीं देखे। कि होता ये है कि जनाब आपके आईडी कार्ड को पहले अप्रूव कर दिया गया और आप एक बार अगर उससे विड्रॉल कर चुके हैं, अब अंदरूनी मामला में मुबैना तौर पे जो लोग शामिल हैं, ये पूरा अमला ये क्या करते हैं कि वो उस कार्ड्स की जो है वो इस तरह हेरा फेरी करते हैं कि लोग मुख्तलिफ लोगों को इन्वॉल्व करके, इंगेज करके डिफरेंट आईडी कार्ड्स पे फिर रकम जो है वो मुख्तलिफ तरीके से अपना हिस्सा रख के लोगों को मुंतकिल करते हैं। फिर जो प्रोसीजर था उसको नजरअंदाज किया गया, बाकायदा वायलेट किया गया। और जो लोग तलबा थे, जिनको एक मुस्तहिक तलबा कहा जाता है, और स्कॉलरशिप में जो जिनको रकम मुंतकिली का कहा जाता है, उसमें भी 70% जो है वो शर्त थी अटेंडेंस होना, लेकिन उनको भी ट्रांसफर किया गया। इसमें वो लोग जिनके आईडी कार्ड्स ही नहीं थे उनको भी मुंतकिल किया गया, और वो भी शामिल है जिनके अकाउंट से पैसे गायब किए गए हैं, और उनमें ये अमला मुबैना तौर पर शामिल है। और सरकारी दफातर, सरकारी लोग और सरकारी अमला और उनके खानदान और टैक्स पेयर और बिजनेसमैन भी इसमें शामिल हैं। और ये इंतहाई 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 तशवीशनाक है और इंतहाई अफसोसनाक है और इंतहाई घटिया बात है कि इतना ये गिर चुके हैं, ये इंटेलेक्चुअली, मॉरली, एथिकली इतने करप्ट हैं ये लोग कि ये लोग उन लोगों को जो नादार है, गरीब है, मुस्तहिक है, उनका हक खींच के ये इन उमरा पे जो ये अयाशियों पे सर्फ होता है पैसा, उनको ये मुंतकिल कर रहे हैं। इसकी भरपूर इन्वेस्टिगेशन के बाद ये जो माली इंकशाफ बेज़ाब्तियां इंकशाफ हुआ है, इसको प्रॉपर थोरोली इंटरोगेट करके जो जिम्मेदारान हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा दिलवाएं और इसके ऊपर बाकायदा अमल दरामद करवाएं, और आइंदा लोगों के लिए मिसाल बनाएं कि कोई भी ऐसे लोगों का हक ना ले सके। दूसरी तरफ एक ऑनरेबल जस्टिस साहब हैं, उनके आज उन्होंने हाई कोर्ट के बखिए उधेड़ने की रियासत को एक तशबीह दी है कि जनाब रियासत को एक मतलब के मुतनब्बे किया है कि जनाब अगर आपकी ना ही इतनी इंपॉर्टेंट है तो आपकी जीत अगर आपको मुबारक। अब मैं अपने अल्फाज में इसलिए इसका तासुर दे रहा हूँ और इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि जो ऑनरेबल जज साहब हैं उन्होंने रियासत को जनाब बिल्कुल लताड़ा है, और उन्होंने इदारों को भी लताड़ा है, रियासी इदारों को, कि ये कहीं और से पावर आ रही है। वो जो चाहते हैं, वो जो डटे हैं, वो जो ना का मसला बनाए बैठे हैं, ऐसे अदालतें नहीं चलती, मेरा अपना मामला नहीं है, मेरी ना का मसला नहीं है, मेरे ओहदे का मसला नहीं है, लेकिन अदालती तौकीर का मामला है। भाई आपको इतनी तकलीफ क्यों है जी? आपको अगर तौहीन अदालत केस में एक लार्जर बेंच को दे दिया है जिसमें कायम मकाम चीफ जस्टिस शामिल है, दो और चीफ ऑनरेबल जस्टिस साहिबान शामिल हैं, तो आपको इतनी तकलीफ काहे की है जनाब? आपको इतना अना का मसला क्यों बनाने की जरूरत है जनाब? आपको इतना ज्यादा परेशानी क्यों हुई है जनाब? आपको इतने ज्यादा अपनी अना का अगर मसला नहीं है तो आप जनाब कॉज लिस्ट को कैंसिल होने पे आपको इतनी टेंशन क्यों, जब एक चीज मुकर्रर कर दी गई है सुनवाई के लिए कि जनाब इतनी 20-20 केसेस को अगर यकजा करके एक जगह लार्जर बेंच सुन रहा है, तो जनाब इतना तकलीफ तो नहीं होनी चाहिए थी ना पीटीए बैग जज साहब को मुबैना तौर पे। वो जो भी हैं, कोई भी जज हो, आई डोंट नो वो कौन जज है, लेकिन मैंने तो सिर्फ खबर की बात कर रहा हूँ कि अपना तजिया एक ऐसे आम शहरी, और वो भी हम शहरी हों अगर, तो उनको भी ये अपनी तौकीर का अंदाजा होना चाहिए कि एक ऑनरेबल जज के ऊपर बहुत सी जिम्मेदारियां होती हैं। एक केस अगर लग जाता है, हट जाता है, आपने तो यहां तक कह दिया कि अगर मुस्तकबिल में जनाब एक करप्ट तरीन चीफ जस्टिस लग जाए तो क्या उसके पास भी यही इख्तियार है? आप कौन होते हैं जनाब ये फैसला करने वाले कि वो चीफ जस्टिस करप्ट होगा या है? आप किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं? क्या रियासत पे आप हमलावर हो रहे हैं या सरकार पे हो रहे हैं?
کہ جناب وہ کرپٹ ترین ججز لگائیں گے اور آپ اپنی ہی برادری پہ کرپٹ ہونے کا جناب ایک الزام لگا رہے ہیں. آپ کو یہ رائٹ کس نے دیا ہے؟ عام شہری کے طور پہ اگر آپ سے پوچھا جائے آپ کو یہ کس نے رائٹ دیا؟ قاضی کی تو یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی توقیر کو سلامت رکھے اور یہ انصاف کو قائم کرے. ایک خاص مخصوص جماعت کے کیس کو لینے کے لیے اتنی درد کیوں ہے جناب؟ اور اگر 3 لوگوں کا لارجر بینچ بن گیا ہے تو اس کے اوپر یکجا کر کے سنوائی میں کیا پرابلم ہے؟ اگر یہ بخیے و دیرنا میری عدالت کو جناب آپ نیست و نبود کر دیتے، میری جناب وہ عدالت کو جناب آپ بم سے اڑا دیتے برا، تو یہ کیا الفاظ، یہ کیا کسی ایک آپ جسٹس کو یہ زیب دیتی ہیں یہ چیزیں؟ میں سوال کر رہا ہوں آپ سے، کیوں نہ ہوگا میرے خلاف ایف آئی اے کا جناب نوٹس کروا دیں، آپ کی مرضی، یا آپ کے جناب پھر آپ بھی خدا بنے بیٹھے ہوں گے. یہی کام دوسرے لوگ بھی، اگر آپ دوسروں پہ الزام لگاتے ہیں تو آپ بھی کر دیں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ بھی الفاظ کا چناؤ بہتر رکھیں، آپ بھی دیکھیں کہ آپ اپنی برادری پہ جناب کی کیچڑ اچھال رہے ہیں اور آپ آنے والے چیف جسٹس پہ کیسے یہ آپ مثال دے سکتے ہیں؟ ابھی تو پتہ نہیں ہے نا کہ درد کہاں سے اٹھ رہی ہے. ایک جگہ پہ اتنے کیسز کو سننے کے لیے اگر ایک جگہ وقچہ کر دیا گیا تو اس میں پرابلم کیا ہے؟ اور اگر رہی بات آپ کے اس سوال کی، تو میری ناقص رائے اور علم کے مطابق چیف جسٹس کا یہ صوابدید ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے رولز کے مطابق بھی چیف جسٹس کا صوابدید ہے، اختیار ہے کہ وہ کیسز کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں. جناب یہ آپ کا زیادہ نالج ہے، علم ہے، لیکن میری ناقص رائے اور علم کے مطابق جو میں نے لوگوں سے پوچھا ہے، قانون دانوں سے، یہ چیف جسٹس کا صوابدید اختیار ہے، وہ کر سکتے ہیں. کاز لسٹ کینسل ہو سکتی ہے، آپ رہے اپنی کارروائی پہ ضرور کریں، آپ اپنی حجت تمام کریں. آپ نے ڈپٹی رجسٹرار کو بھی ایکسپلینیشن کے لیے بلا لیا ہے، اسلام آباد کے اٹارنی جنرل کو بھی بلا لیا، تو آپ جناب کریں، آپ اپنی کارروائی کریں، لیکن لوگوں کو یہ تاثر نہ دے کہ آپ پی ٹی آئی بیک ہیں، یہ آپ تاثر خود دیتے ہیں. تو برائے کرم آپ اس چیز سے بھی اجتناب کریں اور آپ اس سے باز رہیں. رہی بات جناب قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کی، جو بریفنگ دی گئی اس میں بڑے اہم فیصلے کیے گئے ہیں، اور آخری دہشت گرد کو اور اس کے سہولت کار کو جہنم واصل کیے بغیر ہم سکھ سے چین سے نہیں بیٹھیں گے، اور اس ملک کو، خدا داد کو، پاکستان کو ان گندی، غلیظ اور نفرت انگیزی دہشت گردی سے پاک کر کے دکھائیں گے. اور تب تک سکھ کا سانس نہیں لیں گے جب تک، یہ کہنا ہے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب کا. اور بالکل صحیح فیصلہ ہے کہ آپ ان لوگوں کے خلاف آپریشن کریں جنہوں نے اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ ایک بنائی ہوئی ہے اور اپنے ہی رول اور کسی آئین قانون کو نہیں مانتے. اور ایسے لوگوں کے ساتھ کیسے بحث کی جا سکتی ہے؟ ایسے لوگوں کے ساتھ کیسے نیگوشیٹ کیا جا سکتا ہے؟ ایسے لوگوں کے ساتھ کیسے ڈائیلوگ کیا جا سکتا ہے جو زبان کو تو سمجھتے ہی نہیں ہے، اور وہ گولی چلاتے ہیں اور وہ ذبح کرتے ہیں لوگوں کو، ہمارے عام انوسنٹ ڈیسنٹ لوگوں کو. ان لوگوں کے لیے ایک ہی بات ہے، ایک ہی سزا ہے، وہ ہے سزائے موت، اور کیپٹل پنشمنٹ ہی ان کا علاج ہے. اور کلین سویپ آپریشن کر کے اس جہنم جو ہے نا، یہ جنہوں نے جہنم بنایا ہوا ہے ان خطے کو، جس علاقے میں یہ بھی پائے جاتے ہیں، سارے اٹھاتے ہیں، ان کو جہنم واصل کیا جائے. اور ان کے پیچھے جو بولنے والے ہیں، جو ان کے سہولت کار ہیں، جو ان کے فیسیلیٹیٹر ہیں، جو ان کی فائنینشیل فنڈنگ کرتے ہیں، اور جو اپنا قلم بیچتے ہیں، اور جو سوشل میڈیا کا بازار گرم کرتے ہیں اور ان کے لیے بڑا نرم دلی اور دل جوئی رکھتے ہیں، ان کو ضرور، ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور ان کو بھی جہنم حاصل کیا جائے، چاہے وہ صافی نام کے لوگ پائے جاتے ہوں، چاہے وہ سول سوسائٹی کے لوگ پائے جاتے ہوں. ان کا بھی وہی انجام ہونا چاہیے جو ان دہشت گردوں کا ہے، کیونکہ کوئی میر جعفر میر صادق محب وطن تو ہو نہیں سکتا، تو ان لوگوں کا بھی وہی انجام ہونا چاہیے. یہی رہا بات جناب نیازی مہاتما صاحب پہ. اوے عقل کے اندھو، الو ایم کو، ایک تو تم پڑھے لکھے نہیں، نہ ہی کوشش کرتے. تمہارے مہاتما نے بات کی تھی، تم نے بات کی کہ ایک لیڈر جناب، وہ بھی تو پیش نہیں ہے، نواز شریف کا آپ نے نام لیا. اوے ایم کو جاہلو، اور ان کی نمائندہ جماعت نہیں تو یہ پوری کمیٹی بلائی ہے، ان کا وزیر اعظم بھی تو وہیں پہ تھا، ان کی پارٹی کے لوگ بھی شامل تھے، پیپلز پارٹی کے بھی تو لوگ شامل تھے. اگر رہی بات تو پھر آصف علی زرداری صاحب بھی تو نہیں، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ ان کی نمائندگی نہیں، آپ کی تو پوری جماعت نے نمائندگی نہیں کی. آپ تو غدار ہیں، آپ تو غدار ہیں، ان کے سہولت کار ہیں، آپ کے تو وہ برادر بھائی ہیں، وہ آپ کے تو وہ طالبان بھائی ہیں، پی ٹی آئی عمران خان اور طالبان بھائی بھائی. آپ تو ٹرمپ کے بھی بھائی بھائی ہیں. آپ کا جو ویسٹرن انٹرسٹ ہمیں سمجھ آتا ہے بلوچستان میں، اور آپ ان کے فیسیلیٹیٹر ہیں، آپ بڑے غدار ہیں. آپ نے آج نیازی مہاتما صاحب سے پوری تائید